देखिए आईनी बेंच जो है वो तो उसमें तो कोई हर्ज नहीं है, मैं समझता हूँ, मैं अपनी ही राय दे रहा हूँ, क्योंकि इंडिया में भी आईनी बेंच है। उसका कॉम्पोजिशन बड़ा वाज़ेह है कि पहले 5 जजेस पे मुश्तमिल होता है और वो 3 ख़ास तौर पे जो हम ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है उससे मुतल्लिका होता है। आर्टिकल जो 184(3 हमारा, आर्टिकल 184(1) या 186 उस हद तक बनाने में कोई हर्ज नहीं, बल्कि ये तो वकला की तरफ से बारहा डिमांड हुई है ताकि ये चीफ जस्टिस की ऑप्शन नहीं होनी चाहिए कि अपनी मर्ज़ी का बेंच बनाए 5 जजेस का और कोई 15वें नंबर से किसी को उठा ले, किसी को 10वें नंबर से उठा ले। बल्कि इंडिया में एक क्राइसिस हो चुका है। एक दफ़ा एक चीफ जस्टिस ने सीनियर मोस्ट जजेस को इग्नोर करके एक कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बनाया था जिसमें उसने मर्जी से नीचे से जज लिए थे। तो जो 4 सीनियर मोस्ट जज थे सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कि ये इसकी रूह के ख़िलाफ़ है कॉन्स्टिट्यूशन बेंच के। सो लिहाजा कॉन्स्टिट्यूशन बेंच में कोई हर्ज नहीं है, बल्कि ये वकला की हमेशा से डिमांड रही है। और लेकिन शर्त ये है कि वो 5 सीनियर मोस्ट जजेस पर मुश्तमिल। और हमारी डिमांड ये भी है कि जो चीफ जज सीनियर मोस्ट जज है वो चीफ जस्टिस हो, उसका फ़ौरन नोटिफिकेशन निकलना चाहिए। और मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ अपने मेंबरान का जिन्होंने ये पटिशन हमने दाखिल की। आइन हम लोग 6 मेंबरान हैं जिस पाकिस्तान बार के। और आपको बताऊं कि हमारी जो पाकिस्तान बार के अंदर जो एक मसवदा तैयार करके दिया गया, हम में से शेयर नहीं किया। मैं और चौधरी इश्तियाक, हमारे साबिक सदर लाहौर हाई कोर्ट बार के मेंबर है पाकिस्तान बार, हम लोग गए, हमें उसका मसवदा हमें नहीं दिखाया गया कि इन्होंने क्या सजेशन दी। तो आप देखिए कि वहाँ तो दूर की बात है, पार्लियामेंट के अंदर जो हो रहा है, हम लोग यहाँ से जो सजेशन जा रही हैं वो भी हमें नहीं पता लगी। हम आईनी अदालत की फेडरल कोर्ट के ख़िलाफ़ हैं और अपना राइट हमने रिजर्व रखा हुआ है कि अगर ये इन्होंने इस तरह की कोई टाइम की, हम लोग सब मुत्तहद हैं वकला। और आपने देखा हमारे जो कन्वेंशन हुए हैं सारे, और कराची कन्वेंशन भी आपने देखा जिन लोगों ने कवर किया, कुछ लोग आए हुए थे आप में से वहाँ। मैं तो बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका, क्योंकि आपने हमारा हमेशा साथ दिया है, क्योंकि ये मेरा और आपका सबका इस कौम का मसला है। तो इंशाअल्लाह अगर इस तरह की कोई भी मूव होगी, हम उसकी पुरजोर तरह से मुखालफत करेंगे आइन और कानून के हिसाब से, क्योंकि ये जैसे हामिद खान साहब ने फरमाया कि ये एक कंसेंसस डॉक्यूमेंट है। देखिए ये भुट्टो साहब के पास, आपको याद होगा कि पूरी ब्रूट मेजॉरिटी थी नेशनल असेंबली में और सेनेट में, लेकिन उन्होंने एक जल्दी में बनाया नहीं 73 का आइन, पूरा 1 साल लगा उसके ऊपर डिबेट्स हुई। और भुट्टो साहब की आप स्पीच सुन लें, उन्होंने कहा आज़ाद अदलिया होनी चाहिए। आप खुद देखिए उसके लिए उन्होंने कहा कि, और वो एक अलग सुतून है। आप उनकी डिबेट, आपकी 7 या पार्लियामेंट है आपके, आप निकालिए उनकी डिबेट भुट्टो साहब के और उनकी पार्टी को दिखाइए कि आपके जो लीडर थे उन्होंने क्या बात की। फिर आज़ाद अदलिया की कोई हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, आज़ाद अदलिया पे हमला, और इंशाअल्लाह हम उसकी मजम्मत करेंगे, क्योंकि मेरा आपका सबका बुनियादी हुकूक ख़त्म हो जाएगा और इस्टेब्लिशमेंट का कोई रोल नहीं होना चाहिए आइन के तरमीम में। और तरमीम कभी, जजमेंट है फुल कोर्ट की, आप लोग सब यहाँ मौजूद थे उस ज़माने में, 2015 की जजमेंट है कि कोई एक बेसिक ढांचा होता है आइन का, उसमें तब्दीली नहीं कर सकते। क्या आज पार्लियामान अपने आप को सुप्रीम कह के कल पाकिस्तान को डिक्लेयर कर सकती है कि सदर इस एग्जेक्टिव हेड होगा, पार्लिमानी निज़ाम को ख़त्म कर सकती है? ये तो वही हमला हो रहा है जैसे सुप्रीम कोर्ट पे हो रहा है कि सुप्रीम कोर्ट को ख़त्म करके एक ऊपर सुप्रीम कोर्ट, फिर उन दोनों में झगड़ा होगा तो एक तीसरा सुप्रीम कोर्ट बन जाएगा। तो ये चीज़ें मुल्क के साथ साथ खिलवाड़ ना करें। एक ये कंसेंसस डॉक्यूमेंट है हमारा। मुल्क में जब लास्ट टाइम आइन तोड़ा गया था 1956 का, आपने याद है, मुल्क हमारा टूट गया था। तो ये चीज़ फिर से ना दोहराई जाए, हमारी तारीफ से अब सीखें। आप साहब एक और बात है कि हमने, ये हमारा कंसेंसस है कि हम किसी 5 या 4 नामों को नहीं मानते, ना होना चाहिए। सीनियर मोस्ट ही चीफ जस्टिस होगा। उसके लिए हमें कोई भी काम करना पड़े, वर्क करना पड़े, हम पूरे पाकिस्तान के वकला को यकजा करेंगे। ये नहीं हो सकता पिक एंड चूज कि आप 4 नाम दें, 3 नाम दें। सीनियर मोस्ट ही चीफ जस्टिस होना चाहिए और वही कॉन्स्टिट्यूशन की रूह है और वही आज़ाद अदलिया की रिक्वायरमेंट है। वरना जब एक की बजाय दूसरा आएगा तो कंप्रोमाइज़ भी होगा और अपनी मनमानी भी होगी। ये हम इसकी बिल्कुल ना इजाज़त देंगे, ना इससे हम पीछे हटेंगे। बिल्कुल सही। ये इस हवाले से जो जॉन साहब ने कहा है, मैं एक तारीखी भी आपको मिसाल पेश करता हूँ। पाकिस्तान की तारीख में 2 दफ़ा ये हुआ है कि सीनियर मोस्ट जज को इग्नोर करके एक जूनियर जज को जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान लगाया गया। पहली दफ़ा 1954 में हुआ है, जब जस्टिस मुनीर को, जो जूनियर थे और उनसे सीनियर अबू साले मोहम्मद अकरम बंगाल के थे, जो बंगाल से ताल्लुक़ रखते हैं, उनको इग्नोर करके लगाया गया। उसके बाद सारी कौम जानती है कि क्या डिज़ास्टर हुआ पाकिस्तान के साथ। 200 केस, उसे मौलवी तमीज़ुद्दीन केस में क्या कुछ हुआ।
تو وہ ایک تو وہ ہمارا بڑا تلخ تجربہ ہے کہ جہاں سینیورٹی پرنسپل جو اگنور ہوتا ہے اس کے بڑے نتائج. دوسرا 1994 میں جب سعد سعود جان جو سینئر موسٹ جج تھے اس وقت سپریم کورٹ کے اور بلکہ ایکٹنگ چیف جسٹس بھی تھے تقریباً 2 ماہ، انہیں نظر انداز کر کے چوتھے نمبر سے انہوں نے سجاد علی شاہ کو اٹھایا اور ان کو چیف جسٹس بنایا. اس کے بعد 3 سال 4 سال جو اس ملک میں ہوا وہ سب نے دیکھا. باقاعدہ حملہ پولیٹیکل پارٹی نے کیا، اور نہ صرف یہ کہ پوری طرح ڈیوائیڈ ہو گئی جوڈیشری. ہم بلکہ یہاں پر آئے تھے ایک ڈیلیگیشن لے کے جس کو اس سے سربراہی عابد منٹو صاحب ہے سپریم کورٹ بار کے صدر کے طور پہ کر رہے تھے، میں ان کے ساتھ تھا اور بھی، کہ ہم نے بڑی مشکل سے ان کو ایک جگہ اکٹھے بٹھایا تھا سارے 17 ججز کو، لیکن پھر بھی اس کے بعد آپس میں سپلٹ آئی. اس کے نتیجے میں ججمنٹ آئی، اسد علی کیس والا ججمنٹ ہے 1900 یہ جو سپریم کورٹ کے 1998 والی جو ججمنٹ ہے اسد علی کیس 10 ججز کا فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا. اس میں انہوں نے کہا کہ ریگارڈلیس کہ آیا آئین میں یہ لکھا ہے یا نہیں لکھا، سینئر موسٹ جج ہی جو ہے وہ چیف جسٹس ہو سکتا ہے. 18ویں ترمیم میں اس کو اپروو کیا گیا. ہاں، اور پھر 18ویں ترمیم نے وہی ججمنٹ کی جو روح تھی اس کو اڈاپٹ کر لیا. لہذا یہ کہنا کہ جی یہ ہم بدل دیں گے یہ نہیں بدلا جا سکتا، یہ تقریباً پاکستان کی آئین کے سٹرکچر کا حصہ ہے. اور دوسری بات میں یہ کہوں کہ 2 دفعہ انڈیا میں یہ اصول توڑا گیا. 1973 میں پہلی دفعہ اندرا گاندھی نے توڑا تھا اور چوتھے نمبر سے جج اٹھایا تھا انہوں نے جسٹس رے اور اس کو بنا دیا چیف جسٹس. تینوں سینئر موسٹ ججز نے ریزائن کر دیا. اور دوسری دفعہ پھر اندرا گاندھی نے 1977 میں حمید اللہ بیگ جو دوسرے نمبر پہ تھے ان کو لیا اور جو جسٹس کھنہ سینئر موسٹ جج تھے ان کو اگنور کیا تو انہوں نے بھی ریزائن کیا. اس کے بعد وکلا کا اتنا زیادہ اس کے اوپر وہاں پر پروٹیسٹ ہوا کہ اس کے بعد وعدہ کیا گیا اور بشمول اندرا گاندھی کے کہ آئندہ سینئر موسٹ جج کو اگنور نہیں کیا جائے. سن 78 سے لے کے آج تک وہ وہاں پر آرٹیکل 170 یہ جو 175A والا نہیں پروویژن، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں گے کہ 78 کے بعد کبھی بھی ایسا نہیں ہوا. تقریباً 25-26 چیف جسٹس آ چکے ہیں کہ سینئر موسٹ کو اگنور کیا گیا ہو. اب وہ بغیر آئین کا حصہ بنے. بہرحال 1999 میں ایک ججمنٹ بھی انہوں نے ذکر کیا کہ یہ سینئر موسٹ ہونا چاہیے، تو یہ سلسلہ چل رہا ہے. اس لیے اس کو اگر چینج کیا گیا اس سے سپریم کورٹ کے اندر جو ڈویژن آتی ہے جیسے کہ سجاد علی شاہ کے زمانے میں آئی، جیسے کہ منیر صاحب کے زمانے میں آئی، اس سے بچنا بہت ضروری ہے اس ملک میں آئین کو بچانے کے لیے اور عدلیہ کو بچانے کے لیے. سر انڈیپینڈنس آف جوڈیشری آٹومیٹیکلی کمپرومائز ہوگی اگر اس کو وائلیٹ کیا کیا یہ بتائیے کہ آج کمیٹی کا اجلاس بھی ہوگا تو اس میں بھی آپ یہ چیزیں جو ہے وہ سامنے رکھیں کہ دوسری جانب جو ہے آج سینٹ اور کمیٹی کا اجلاس بھی ہے، کچھ ایجنڈے بھی تو شامل نہیں ہیں کیا آئینی ترمیم کے بعد؟ دیکھیے جہاں تک اس کا تعلق ہے جو آئینی سو کالڈ کمیٹی ہے، دیکھیے یہ جلدی میں کوئی کام کبھی آئینی ترمیم ایون عام لیجسلیشن نہیں جلدی میں کی جاتی، لوگوں کو انوالو کیا جاتا ہے. یہ جو جلدی میں ہے 11:30 بجے کمیٹی کی میٹنگ ہوگی، 3 بجے جو ہے سینٹ کا اجلاس ہوگا، اس کے پیچھے ہمیں بہت شک و شبہات ابھر رہے ہیں. کیا جلدی ہے؟ یہ اسی طرح جیسے رات کے اندھیرے میں آپ آئینی ترمیم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ابھی لوگوں تک یہ مسودہ پہنچنا چاہیے، ساری قوم میں ڈیبیٹ ہونا چاہیے، ساری بارز میں پارلیمنٹ میں، پھر اس کے بعد ڈیبیٹ. پہلے رائے لی جائے، بار کی رائے لی جائے، پبلک کی رائے لی جائے، اس کے بعد یہ معاملہ ڈیبیٹ ہونا چاہیے. اس کے لیے بھی اسپیشل کمیٹی بننی چاہیے. دیکھیں نا، جب 18ویں ترمیم لائی گئی تھی تو 27 رکنی کمیٹی بنی تھی پارلیمنٹ کی، جس میں ہر بڑی اور چھوٹی پارٹی اس کا شامل حصہ تھی، اور پیپلز پارٹی کے رضا ربانی صاحب نے چیئر کیا تھا اس کو. اور اس میں ساری پارٹیز نے جتنی بھی اس وقت جو تھیں پارلیمنٹ میں، انہوں نے ایگری کیا تھا اس مسودے پر جو کہ 18ویں ترمیم کی شکل میں اڈاپٹ ہوا تھا. اور 6 مہینے تقریباً اس پر ڈیبیٹ چلی تھی. تو آپ کو سامنے پریزیڈنٹ ہے، آپ اس کو لوگوں کے سامنے لے کے آئیں،
पार्लियामेंट में एक स्पेशल कमेटी बनाए जो अपनी रिपोर्ट पेश करे जिसमें सारी सियासी जमातें शामिल हों और फिर उसके बाद पार्लियामेंट के सामने डिबेट हो। ये सारी चीज़ को इग्नोर करके क्या जल्दी है, क्या इतनी जल्दी पड़ी है कि आप चाहते हैं जल्दी से इसको बुलडोज कर दिया जाए।